बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रीजन में नई सूरत हाल जन्म ले रही है। आर्मी चीफ ने हाल ही में LOC का दौरा किया है, जहां इंडिया की चेक पोस्टों का जायजा लिया गया, वो भी उस वक्त जब कश्मीर में घुमसान की लड़ाई की इतलात आ रही हैं। मकबूजा कश्मीर में मोदी के दौरा होते ही जनूबी कश्मीर के इलाके पुलवामा और दीगर मकामात पर मुजाहिदीन और भारतीय फोर्सेस के दरमियान झड़पें शुरू हो चुकी हैं, जिनमें कई भारतीय फौजी हलाक हो चुके हैं। ऐसे में LOC और कश्मीर पर तनाव बढ़ने का खदशा पैदा हो चुका है। पाक अफवाज को बॉर्डर पर हाई अलर्ट रखा जा रहा है, जबकि दूसरी जानिब इंडियन एयर चीफ ने शॉर्ट नोटिस पर कार्रवाई करने के लिए एयर फोर्स को तैयार रहने का कहा है। साथ ही लद्दाख में भारतीय फौज को हाई अलर्ट रखा जा रहा है ताकि चाइना लद्दाख की तरफ से चढ़ाई ना कर दे। क्या मुल्क में सियासी खलफिशार का दुश्मन फायदा उठाना चाहता है? क्या भारत अपने यहाँ मसाइल से तवज्जो हटाने के लिए एक और फॉल्स फ्लैग की तैयारी कर रहा है? क्या भारत तनाव बढ़ाकर इम्पोर्टेड हुकूमत को नया सहारा देना चाहता है? जबकि रूस के सरकारी मीडिया ने पहली बार न्यूक्लियर बैलिस्टिक मिसाइल से बरतानिया को सफाए हस्ती से मिटाने की बात की है, जिस पर एक नया हंगामा खड़ा हो चुका है। इस दौरान UN चीफ ने यूक्रेन का दौरा किया है, लेकिन रूस ने UN चीफ के विजिट के दौरान ही दारुल हुकूमत पर मिसाइल दे मारा है, जिसमें UN चीफ बाल बाल बचे हैं। कहा जा रहा है कि रूस के मिसाइल UN चीफ को हिट करते करते रह गए, जिस पर अक़वाम मुत्तहिदा ने रूस की मज़म्मत की है। इसके साथ ही अमेरिका का कहना है कि वो $391 मिलियन के हथियार यूक्रेन को डोनेट करने जा रहा है, जबकि बरतानिया ने एंटी शिप मिसाइल यूक्रेन को पहुंचाने शुरू कर दिए हैं ताकि रूस के बहरी जहाज़ों को निशाना बनाया जाए। इसी तरह अमेरिका के डिस्ट्रॉयर बहरी जहाज ने ताइवान के पानियों का चक्कर लगाया है, जिस पर चीन ने सख्त नाराजगी का इजहार किया है। रूस गैस को अब जंगी हथियार के तौर पर इस्तेमाल करने जा रहा है। रूस ने 2 यूरोपीय ममालिक पोलैंड और बल्गारिया की गैस काट दी है, जिसके बाद यूरोप में परेशानी फैल गई है। सूरत हाल आखिर किस जानिब जाती जा रही है? मज़ीद तफसीलात में जाने से पहले असलियत TV को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। नाज़रीन करम, इस वक्त के जब मुल्क भर में सियासी खलफिशार उरूज पर पहुंचता जा रहा है, इमरान खान ने ईद के बाद 20 लाख लोग इस्लामाबाद में इकट्ठा करने का ऐलान कर दिया है, जबकि दूसरी जानिब इंडिया की तरफ से खुफिया तौर पर फॉल्स फ्लैग या इस जैसे मंसूबे तैयार करने की इतलात मिल रही हैं। हाल ही में आर्मी चीफ ने चकोटी सेक्टर में वाक़े LOC का दौरा किया, जहां फौजी जवानों के साथ मुलाकातें की गईं और भारतीय चेक पोस्टों की पोजीशंस का जायजा लिया गया। ये गैर मामूली दौरा उस वक्त हुआ है जब हाल ही में नरेंद्र मोदी ने मकबूजा कश्मीर का दौरा किया था, और इस दौरे में हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट के 2 मंसूबों, जिसका नाम रेटल और क्वार है, इसका संग बुनियाद रखा गया। ये 2 मंसूबे दरियाए चनाब पर बनाए जा रहे हैं, जो बराह रास्त इंडस वाटर ट्रीटी की संगीन खिलाफ वर्जी है। इंडस वाटर ट्रीटी के तहत इंडिया कोई भी मंसूबा दरियाए चनाब पर नहीं बना सकता जो पाकिस्तान की तरफ बहने वाले पानी पर असरअंदाज होता हो। ये पाकिस्तान का दरिया है जो कश्मीर से होता हुआ पाकिस्तान में ज़मीनों को सैराब करता है। ये पाकिस्तान की ज़राअत की लाइफ लाइन है, लेकिन भारत बिजली पैदा करने के 2 बड़े मंसूबे शुरू करके पाकिस्तान की तरफ बहने वाले पानी का रुख मोड़ना चाहता है। यही वजह है कि अब कश्मीर तनाज़ा मजीद संगीन होने जा रहा है। अगर भारत इंडस वाटर ट्रीटी की खिलाफ वर्जी करता है तो पाकिस्तान को पूरा हक पहुंचता है कि वो दरियाए चनाब पर बनने वाले मंसूबों पर मिसाइल हमला करके इसे तबाह करे। इस सूरत हाल में दासू डैम और भाषा डैम की मजीद अहमियत बढ़ चुकी है, जो पाकिस्तान के लिए अगले 50 साल की पानी की ज़रूरियात को पूरा कर सकते हैं। जबकि दूसरी अहम बात यह है कि नरेंद्र मोदी, जिसने आर्टिकल 370 के खात्मे के बाद कश्मीर का पहली बार दौरा किया था, इसके आने से पहले जनूबी कश्मीर के कई इलाकों में भारतीय फौज पर हमलों की इतलात मौसूल हुई थी। खासतौर पर पुलवामा और शोपियां से झड़पों की इतलात मौसूल हो रही हैं, जबकि जम्मू के इलाके संजवान में इंडिया के पैरा मिलिट्री फोर्सेस की बस पर गुज़िश्ता दिनों धावा भी बोला गया, जिसकी CCTV फुटेज भी मंजर-ए-आम पर आई। इसमें दिखाया गया कि भारतीय फोर्सेस की बस पर हमला किया गया और इसमें भी कई भारतीय फौजी हलाक हुए थे। इस सूरत हाल में भारतीय वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने गीडर भभकियां कसते हुए कहा था कि वो दहशतगर्दों का पीछा करेंगे, चाहे बॉर्डर ही क्रॉस क्यों ना करना पड़े। जबकि भारतीय अवाम ने राजनाथ सिंह को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि इस वक्त भारतीय पार्लियामेंट में सबसे बड़े दहशतगर्द बैठे हुए हैं जो भारत भर में फसादात भड़का रहे हैं। अगर निमटना है तो सबसे पहले इनसे निमटा जाए। जबकि ये भी कहा कि 20 भारतीय फौजी जो चाइना के हाथों गलवान वैली में मारे गए थे, इसका बदला आखिर कब लिया जाएगा? पहले इसका बदला लीजिए, फिर दूसरों को भड़कियां मारें। जबकि चंद लोगों ने यह तक कहा कि क्या राजनाथ सिंह बॉर्डर क्रॉस करके चीन से जमीन छुड़वाने जा रहे हैं? आखिर चीन के हवाले से इतनी खामोशी क्यों है? इन सारे सवालात से ये मालूम होता है
کہ انڈیا اس وقت اندرونی مسائل سے توجہ ہٹانے کے لیے نئے ہتھ کنڈوں کی تلاش میں ہے۔ انڈیا کو خدشہ ہے کہ جو انتہا پسندی بھارت بھر میں پھیلتی جا رہی ہے، اس کا علاوہ بھارت اور پھر مقبوضہ کشمیر میں کسی بھی وقت پھٹ سکتا ہے۔ ایسے میں بھارتی فوجیوں نے کشمیریوں کو منانے کے لیے نیا ڈرامہ کرنے کی بھی کوشش کی۔ حال ہی میں کشمیری مسلمانوں کی مسجد میں داخل ہو کر بھارتی فوجیوں نے نماز پڑھنے کی ایکٹنگ کی تاکہ کشمیریوں کی حمایت حاصل کی جا سکے، لیکن اس ڈرامے کا بھرم اس وقت ٹوٹا جب بھارتی فوجیوں کی نماز پڑھنے والی تصویر کو ٹویٹ کرنے کے فوراً بعد بھارت میں ہنگامہ مچ گیا اور ہندو انتہا پسندوں نے بھارتی فوجیوں پر دیش اور ہندو مذہب سے غداری کے الزامات لگائے، جس کے بعد بھارتی فوج کو یہ ٹویٹ ڈیلیٹ کرنا پڑی۔ یعنی سیکولرزم کا سارا بھرم اسی وقت ٹوٹ گیا اور یہ بات ثابت ہو گئی کہ بھارتی فوج ہندو انتہا پسندوں کے زیر اثر ہے، جو ان کی مرضی کے بغیر ٹویٹ تک نہیں کر سکتے۔ واضح ہے کہ ان دنوں بھارتی آرمی چیف کے دن پورے ہو چکے ہیں۔ نئے آرمی چیف اور وائس آرمی چیف کی تقرریاں کی جا رہی ہیں اور کوشش کی جا رہی ہے کہ کشمیر میں انکاؤنٹر اسپیشلسٹ کو اوپر لایا جائے۔ انڈیا کے سامنے اس وقت ایسٹرن لداخ کی طرف سے بڑھتے چیلنجز کا بھی سامنا ہے۔ بھارت کوشش کر رہا ہے کہ کسی طرح چائنا کو منایا جائے تاکہ لداخ پر سیٹلمنٹ کر کے ساری فوج کشمیر کی طرف واپس بھیجی جائے، لیکن لداخ پر بدستور اسٹینڈ آف کی صورتحال ہے۔ چین کسی صورت فوج پیچھے ہٹانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ انڈین ایئر فورس کو مختصر اور لمبے دورانیے کے آپریشن کے لیے تیار کرنے کا کہا جا رہا ہے۔ حال ہی میں انڈین ایئر چیف نے بیان دیا ہے کہ فورسز کو شارٹ نوٹس پر اسمال آپریشن کے لیے تیاری کرنا ہوگی۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ بات پاکستان کے تناظر میں کہی گئی ہے، یعنی بھارتی فوج کی بجائے ایئر فورس کو لیڈنگ رول دینے کا فیصلہ کیا جا رہا ہے تاکہ بھارتی فوج جو ایسٹرن اور ویسٹرن فرنٹ میں تقسیم ہے، اس کی کمی کو ایئر فورس سے پورا کیا جائے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ بالا کوٹ میں جس طرح بھارت کو شکست کا سامنا کرنا پڑا، اس کے بعد سے انڈیا ایئر فورس کو کسی طرح مضبوط کرنے کی کوشش کر رہا ہے اور اس کے ریجنل اور انٹرنیشنل ڈائنامکس بھی ہیں۔ حال ہی میں بھارتی وزیر دفاع اور وزیر خارجہ دونوں نے امریکی حکام کے ساتھ 2+2 کی میٹنگ کی تھی، جس میں انڈیا نے پاکستان اور چین کے خلاف امریکہ سے مدد مانگی تھی اور کہا تھا کہ اگر امریکہ چین سے بچانے کے لیے انڈیا کو گارنٹی دیتا ہے تو وہ روس کے حوالے سے اپنی پالیسی پر نظر ثانی کر سکتا ہے، اور امریکہ نے انڈیا کو مطمئن کرنے کے لیے پاکستان کے حوالے سے دہشت گردی کا بھی بیان دیا، جبکہ ساتھ ہی امریکی سیکرٹری بلنکن نے انڈیا میں بگڑتے ہوئے انسانی حقوق کی بات کر کے پھر سے اسٹک اور کیرٹ والا معاملہ انڈیا کے ساتھ کر دیا۔ امریکہ چاہتا ہے کہ کسی طرح روس کے خلاف ایسٹ کے اندر نیا بلاک بنایا جائے جو چین کے خلاف بھی استعمال ہو، اسی لیے چین کسی صورت لداخ سے فوجیں ہٹانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اور اہم بات یہ ہے کہ پہلی بار جنگیں مغربی ممالک اور امریکہ کے دروازے پر پہنچ چکی ہیں۔ اپنی سرحدوں سے دور لڑنے والے مغربی ممالک کو اپنے ہی ممالک میں جنگ کا سامنا ہے۔ یوکرین کے ایشو پر اب نئی صورتحال پیدا ہو رہی ہے۔ روس نے 2 مغربی ممالک کی گیس بند کر دی ہے، جس پر پورے یورپ میں بڑی ہلچل پیدا ہو گئی ہے۔ کئی یورپی ممالک روس کے حوالے سے تقسیم ہو چکے ہیں، یہاں تک کہ آسٹریا، جرمنی نے روسی کرنسی میں ادائیگیاں کرنے پر بھی اتفاق کر لیا ہے، جسے روس کی کامیابی سمجھا جا رہا ہے۔ ایسے میں برطانیہ کھل کر روس کے خلاف سامنے آ چکا ہے۔ برطانیہ نے حال ہی میں اینٹی شپ میزائل اور اینٹی ایئر کرافٹ میزائل پہنچانے شروع کر دیے ہیں۔ ادھر سے امریکہ $391 ملین کے مزید ویپن دینے جا رہا ہے تاکہ جنگ کا پانسا پلٹا جائے۔ اس صورتحال میں روس نے سرمت نامی نیوکلیئر میزائل کا بھی تجربہ کیا تھا، جسے دنیا کا سب سے بڑا اور ہیوی میزائل کہا جا رہا ہے۔ روس کے سرکاری میڈیا نے اس میزائل سے پورے برطانیہ کو صفحہ ہستی سے مٹانے کی خبر بھی چلائی تھی، جس پر برطانیہ بھر میں تشویش پھیل گئی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آنے والی صورتحال اہم مرحلے میں داخل ہو رہی ہے، جس کے لیے اب مختلف ریاستوں کو فوری لائے عمل اپنانا ہوگا۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔